हालेलुया हालेलुया। अभी वक्त है मेरे चीजों कि हम खुदा की आवाज़ को सुने। हमने जी भर कर वो जिंदा खुदा की प्रस्तिश की दुआएं की। अभी वक्त है कि हम खुदा की आवाज़ को सुने। तो मैं खुदा के खादम अली जनाब पास्टर जी को दावत दूंगा आपकी भरपूर तालियों में। मसीह यीशु के जिंदा जलाली के दूसरे नाम में सबको सलाम। आप सब खुश हैं? हालेलुया हालेलुया। खुदा उनके कलाम में लिखा है कि घास सूख जाती है, फूल कमलाता है, लेकिन खुदा उनका कलाम अब तक कायम रहता है। हालेलुया। तशरीफ़ रखें। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं आज के इस खूबसूरत और बाबरकत दिन के लिए, आज की इस इबादत के लिए। इतवार को हम सब ने ईद क़यामतुल मसीह को सेलिब्रेट किया। खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने दिन को सेलिब्रेट किया, हमने खुशी मनाई। लेकिन ईस्टर का मतलब ये नहीं कि काम ख़त्म हो गया है, इतों ही तक काम शुरू होया है। दिस इज़ नॉट द एंड, दिस इज़ द बिगिनिंग। और मैं जब लूका की अंजील और उसका 24वां बाब खोलता हूँ, चंद एक बातें हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। एक बड़ा ही मशहूर वाक़या, हमने कई दफ़ा इन बातों को पढ़ा, कई दफ़ा इन नुक्तों पे गौर किया, लेकिन जैसे कि मैं हर दफ़ा कहता हूँ कि अगर किसी वाक़े को समझना है तो एक दफ़ा खुद उस जगह पे चले जाइए और ख़ुद अपनी आँख से मुशाहिदा करने की कोशिश कीजिए। मैं वहाँ पे होता तो ये सारा मंजर देखने में मुझे कैसा लगता। हम लूका की अंजील और उसका 24वां बाब खोलेंगे और 19वीं आयत के अगले हिस्से से पढ़ेंगे। उन्होंने उससे कहा, यीशु नासरी का माजरा जो खुदा और सारी उम्मत के नज़दीक काम और कलाम में कुदरत वाला नबी था, और सरदार काहिनों और हमारे हाकिमों ने उसको पकड़वा दिया ताकि उस पर कत्ल का हुक्म दिया जाए और उसे मसलूब किया। लेकिन हमको उम्मीद थी कि इस्राएल को मखलसी यही देगा। और अलावा इन सब बातों के इस माजरे को आज तीसरा दिन हो गया, और हम में से चंद औरतों ने भी हमको हैरान कर दिया है जो सवेरे ही कब्र पर गई थीं, और जब उसकी लाश ना पाई तो ये कहती हुई आई कि हमने रोया में फरिश्तों को भी देखा। उन्होंने कहा वो जिंदा है। और बाज़ हमारे साथियों में से कब्र पर गए और जैसा औरतों ने कहा था वैसा ही पाया, मगर उसको ना देखा। उसने उनसे कहा, ऐना दानों और नबियों की सब बातों के मानने में सुस्त इत्कादो, क्या मसीह को ये दुख उठाकर अपने जलाल में दाखिल होना ज़रूर ना था? फिर मूसा से और सब नबियों से शुरू करके सब नविश्तों में जितनी बातें उसके हक में लिखी हुई हैं वो उनको समझा दी। इतने में वो उस गांव के नज़दीक पहुंच गए जहां जाते थे, और उसके ढंग से ऐसा मालूम हुआ कि वो आगे बढ़ना चाहता है। उन्होंने उसे ये कहकर मजबूर किया कि हमारे साथ रहकर शाम हुआ चाहती है और अब दिन ढल गया है। बस वो अंदर गया ताकि उनके साथ रहे, और जब वो उनके साथ खाना खाने बैठा तो ऐसा हुआ कि उसने रोटी लेकर बरकत दी और तोड़कर उनको देने लगा। इस पर उनकी आंखें खुल गईं और उन्होंने उसको पहचान लिया, और वो उनकी नज़र से गायब हो गया। उन्होंने आपस में कहा कि जब वो राह में हमसे बातें करता और हम पर नविश्तों का भेद खोलता था तो क्या हमारे दिल जोश से ना भर गए थे? बस वो उसी घड़ी उठकर यरूशलेम को लौट गए और उन 11 और उन साथियों को इकट्ठा पाया। वो कह रहे थे कि खुदावंद बेशक जी उठा और शमा उनको दिखाई दिया, और उन्होंने राह का हाल बयान किया और ये भी कि उसे रोटी तोड़ते वक्त किस तरह पहचाना। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पे उसकी ख़ास बरकत हो, आमीन। आइए कुछ पल के लिए अपनी आंखों को बंद करें, अपने सरों को झुकाएं, खुदावंद की शुक्रगुजारी करें, क्योंकि वो भला है, उसकी शफ़क़त अबदी है। खुदावंद का रूह अपने वादा के मुआफ़िक हमारे दरमियान चलता फिरता
اور جنبش کرتا ہے۔ ہاللیلویا جیسس۔ زندہ مہربان آسمانی باپ، ہم دل کی گہرائیوں سے خداوند شکر گزاری کرتے ہیں آج کی اس خوبصورت گھڑی کے لیے، اس خوبصورت محفل کے لیے۔ پاک روح جی، ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں اور آپ کو تھینک یو بولتے ہیں کہ آپ اپنے وعدہ کے موافق ہمارے درمیان موجود ہو۔ آپ کا تخت یہاں پر لگا ہے یسوع جی، آپ کے لوگ، آپ کی چراگاہ کی بھیڑیں آپ کے تخت کے سامنے سرنگو ہیں۔ خداوند اپنے کلام کی قدرت کے وسیلہ سے آج اپنے بچوں کو چھوئیے، بلیس کیجیے، بڑی برکت دیجیے۔ یہ سب کچھ مانگتے ہیں مسیح یسوع کے زندہ جلالی اور قدوس نام میں، آمین۔ اتوار کے روز صبح صبح خداوند یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھے۔ ہم سب نے خداوند یسوع مسیح کی اس فتح کو سیلیبریٹ کیا۔ ہم نے غور کیا، قبر ہار گئی، موت ہار گئی، ہیومن سسٹم ہار گیا۔ سب نے خداوند کے آگے ہتھیار ڈال دیے۔ خداوند یسوع مسیح اپنے وعدہ کے موافق مردوں میں سے جی اٹھا۔ لیکن یہ آج سیلیبریشن ہمارے لیے ہے۔ جس دن خداوند یسوع مسیح جی اٹھے تھے، اس دن یہ سیلیبریشن شاید اس کے شاگردوں کے لیے نہیں تھی، کیونکہ وہ حقیقت سے غافل تھے، وہ انجان تھے۔ وہ دن ان کے لیے بڑا دردناک دن تھا، وہ دن ان کے لیے افسوس کی گھڑی تھی۔ اور ایسا ہی ایک ماجرا ہمارے سامنے ہے۔ یہ باتیں، یہ واقعہ جو ابھی ہم نے دیکھا، 19ویں آیت سے لے کر 35ویں آیت تک ہم نے اس سارے واقعے کو اپنے سامنے رکھا، اور یہ واقعہ ہر سال پڑھا جاتا ہے۔ اماوس کی رات کے یہ دو مسافر جو چلے جا رہے تھے، اور ان کی گفتگو بتاتی ہے کہ ان کا دل کا حال کیا تھا، یہ کس سچویشن سے گزر رہے تھے، یہ کس صورتحال، کس ٹریجڈی کو فیس کر رہے تھے۔ اور میں جب اس واقعے کو پڑھتا ہوں، 3 ایسے پوائنٹس ہیں جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلا پوائنٹ، بروکن، ٹوٹے ہوئے۔ یہ ٹوٹے ہوئے لوگ تھے، یہ اندر سے ٹوٹ چکے تھے، ان کی امید چلی گئی تھی۔ اب یہ مایوس تھے، یہ نا امید تھے، ان کی آنکھوں کے سامنے تاریکی کے سوا اور کچھ نہیں تھا۔ They are broken people، یہ ٹوٹے ہوئے لوگ۔ دوسرا پوائنٹ، بلائنڈ، ان کی آنکھیں بھی بند تھیں، مایوسی اور نا امیدی کے علاوہ اور کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اور تیسری بات، برن۔ ہم ان 3 نقطوں کو اپنے سامنے رکھیں گے۔ سب سے پہلا پوائنٹ، بروکن۔ خداوند کا کلام جب ہم ان آیات کو اپنے سامنے رکھتے ہیں، یہ 2 شخص، یہ 2 آدمی جو اماوس کی راہ پر چلے جا رہے ہیں، لیکن یہ کچھ دن پہلے ہوئے ان سارے واقعات کو ڈسکس کرتے ہوئے جا رہے ہیں۔ آپ ان کی باتوں پہ غور کیجئے، کس قسم کے لوگ جو ٹوٹ جاتے ہیں۔ یہ اگرچہ خداوند کے 12 شاگردوں میں نہیں تھے، لیکن یہ بھی یسوع کے پیروکار تھے، اس کے فالوورز میں تھے، یسوع کے فین فالوورز میں یہ بھی شامل تھے، اور یہ بھی چاہتے تھے کہ یہ شخص ضرور کچھ بڑا کر دکھائے گا۔ یہ اگرچہ چرچ گوئنگ تھے، یہ اگرچہ بائبل لیڈرز تھے، یہ کلام سننے والے تھے، لیکن اس کے باوجود یہ ٹوٹے ہوئے تھے۔ چرچ جانے والے، کلام پڑھنے والے، کلام سننے والے، ارے یہ لوگ کس طرح سے ٹوٹ جاتے ہیں۔ آپ ملیے ان 2 لوگوں سے، ان شخصیتوں سے، پتہ چل جائے گا کہ چرچ کے لوگ اگر ٹوٹ جاتے ہیں تو پیچھے سبب کیا ہو سکتا ہے۔ سب سے پہلی وجہ ان کے ٹوٹ جانے کی، انہوں یہ گلہ سے غور کرو۔ یہ کہتے ہیں کہ ایک شخص جو کلام میں اور کام میں بڑا قادر تھا، مطلب یہ یسوع مسیح کے کلام سے اور اس کے کاموں سے اچھی طرح واقف تھے۔ دے نو بائبل، یہ کلام جانتے ہیں، لیکن پرابلم یہ تھا ان کا کانسیپٹ ٹھیک نہیں تھا۔ یہ کلام تو جانتے ہیں لیکن اس کی سمجھ نہیں رکھتے۔ اگلی گل کہندے نے وہ قادر تھا، وہ نبی تھا۔ ان کے نزدیک خداوند یسوع مسیح نبی سے بڑھ کر کچھ نہیں، کیونکہ ان کا ماننا یہ تھا کہ یسوع بھی باقی نبیوں کی طرح شاید کوئی نبی ہے،
अगर मसीहा होता तो मरता ना, क्योंकि मसीहा मर नहीं सकता। अरे ये मर गया है, इसको दफन कर दिया गया जिस तरह से बाकी नबी मर गए। अरे ये भी शायद कोई नबी था, हाँ कलाम उसके पास था, कुदरत उसके पास थी, खुदावंद का हाथ उसके ऊपर था, लेकिन वो मर गया। अरे वो नबी हो सकता है। ये कलाम तो सुनते थे लेकिन शायद कलाम की समझ नहीं रखते थे, अंडरस्टैंडिंग की कमी थी। दूसरी बात, मसीहा की पहचान। अरे यीशु की पहचान से गाफिल थे ये लोग, नहीं जानते थे कि दर हकीकत वो जात कौन है। इन्होंने उसके काम देखे थे, इन्होंने उसका कलाम सुना था, उसके बावजूद ये उसकी हकीकी शनाख्त, उसकी आइडेंटिटी, उसकी पहचान से गाफिल थे। अरे ऐसे लोग जो बेशक चर्च जाने वाले हो, बेशक हाजरियां पूरी हो, लेकिन उसके बावजूद टूट जाते हैं, क्योंकि शायद कलाम तो सुनते हो लेकिन कलाम की सही तरह से अंडरस्टैंडिंग नहीं रखते, लेकिन शायद वो मसीह की पहचान से पूरे तौर से वाकिफ नहीं होते। अरे ऐसे लोग टूट जाते हैं, अरे वो कायम नहीं रहते। इनके टूट जाने की एक और वजह इनका विजन नहीं भाई, ना था विजन लिमिटेड जैसी। कहते हमें उम्मीद थी, सानू लगता सी इसराइल को ये मखलसी देगा, इन्हों का कॉन्सेप्ट सिर्फ इसराइल तक ही सी। पर इनको लगता था कि ये रोम के तख्ते पलट देगा, हड़ताल होंगी, टैरा नू साड़ांगे, जलसे जुलूस होंगे, बलवा होगा, नाराबाजी होगी, रोम का तख्ता पलट दिया जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं होया। नहीं, ये मसीहा नहीं हो सकता। इनको मसीहा चाहिए था। पूरी बनी इस्राएल कौम एक मसीहा की मुंतजर थी। मसीहा, लेकिन अब लगता है ये मसीहा नहीं। ना जलसे निकले, ना जुलूस होए, ना टैरा नू अग लगी, ना हड़ताला होया, अरे ना रोम का तख्ता पलटा। ये मसीहा नहीं हो सकता। इन लोगों को लगता था कि ये जो कादर है, ये जो कुदरत वाला है, ये जो जोरावर है, ये अपने जोरे बाजू से हालात बदल देगा, सूरत हाल बदल देगा। लेकिन जब इनकी तवक्कुआत के ऐन मुआफिक काम नहीं हुआ, दिल टूट गए, मायूस हो गए, ना उम्मीद हो गए। आज भी बथेरे मसीही टूट जाते हैं जब उनकी जिंदगी में उनकी तवक्कुआत के मुताबिक काम नहीं होता। अरे ये वो क्रिश्चियन है जिन्हें अपनी मर्जी का यीशु चाहिए, ये वो मसीही है जिन्हें अपने वक्त से यीशु चाहिए, ये वो क्रिश्चियन है जिन्हें वो यीशु चाहिए जो वही काम करे जो ये चाहते हो। अरे यीशु ऐसा नहीं है। अरे वो लोग जो अपनी वक्त से अपनी मर्जी का यीशु चाहते हैं, जब उनकी तवक्कुआत पूरी नहीं होती वो टूट जाते हैं, वो बिखर जाते हैं। नहीं जी नहीं, बड़िया दुआवां कीतियां, मौत सा नहीं होया, कोई गल नहीं बनी, चाचा ते बचिया कोई नहीं। अरे ये वो है जिन्हें अपने वक्त से अपनी मतलब का यीशु चाहिए, जिस तरह से ये चाहते हो उनका यीशु वैसे काम करे। अरे नहीं होगा ऐसे। आपको खुदावंद का टाइम, खुदावंद के वक्त को अंडरस्टैंड करना होगा। यीशु आपके वक्त से नहीं चलेगा, आपको यीशु के वक्त से चलना होगा। जो अपनी मर्जी का यीशु चाहते हैं वो टूट जाते हैं, उनकी तवक्कुआत बिखर जाती है। लो जी हम यरूशलेम कंड करके तुर पे अपने पिंड वापस। नहीं जी नहीं, अगर जानी जे सही कोई नहीं, जो यीशु सुनता। अरे दुआएं नहीं पूरी होती, लिव इट, छोड़ी महफिल, चल पड़े अपने गांव वापस। जो सोचा था, जो प्लान किया था, जैसा डिसाइड किया था, वैसा तो कुछ भी नहीं हुआ। अरे याद रखिएगा, ऐसे लोग टूट जाते हैं। खुदावंद यीशु मसीह के शहाना दाखिले की बाबत हमने पढ़ा, लोग की बड़े एक्साइटेड, होशना मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता। कपड़े बिछाउन दे, अपना सलूका, अपने शाला बिछातियां, खजूर की डालियां बिछा दी। इन्होंने लगता सी लो जी हुण रोम नहीं बचेगा। दे आर वेरी एक्साइटेड,
2 दिन बाद वही लोग किसान जो कहने सर इसको सलीब दे, क्योंकि ये यीशु तो वक़्वात पर नहीं उतरा। अरे इसने वो ना किया जो हम चाहते थे, इसने हमारे प्लान्स, हमारे मंसूबे, हमारे सारे आइडियाज सब के सब धर्म भरम कर दिए। ये मसीहा नहीं हो सकता, इसको सलीब दे दी जाए। ये भी टूट गए, क्योंकि इन्होंने लगता सी मसीहा मर नहीं सकता। अगर वाकई मसीहा होता तो मौत का लुकमाना होता, ये कोई नबी हो सकता है। इनका कॉन्सेप्ट मसीहा को लेके ठीक नहीं था, इनका विजन महदूद था। ये सिर्फ बनी इस्राएल कौम की बात कर रहे हैं, लेकिन वो जो आया वो तो एक अजीम मिशन के साथ आया। वो सिर्फ बनी इस्राएल कौम नहीं बल्कि पूरी बनी नौ इंसान के लिए आया। हालेलुया। ये लोग मायूस थे, ये नाउमीद थे, ये टूटे हुए थे। चर्च गोइंग होने के बावजूद, गीत गाने के बावजूद, कलाम सुनने के बावजूद, लेकिन कलाम की अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी, हालात तोड़ देंगे। मसीह की पहचान नहीं होगी तो हालात तोड़ देंगे। इनके साथ यही प्रॉब्लम था। पहली बात ब्रोकन, दूसरी बात ब्लाइंड। मैं हैरान था, इन्होंने यीशु को पहचाना नहीं, आंखें बंद हैं। उसकी एक वजह, दे आर ऑन द रॉन्ग ट्रैक। ये यरूशलेम में रहते, फेलोशिप में रहते तो खुदावंद के जलाल को देखते, इन्होंने ट्रैक ही चेंज कर लिया। अरे वो लोग जो खुदावंद के लोग खुदावंद के घर को छोड़ के अपना ट्रैक चेंज कर लेते, अखा बंद हो जाती हैं, आंखें बंद हो जाती हैं। बेशक जिन्ने मर्जी हवाले याद हो, पता ही नहीं चलता साडे नाल यीशु भी टुरन डया कि नहीं। अरे हमारे हालात में यीशु का हाथ भी है कि नहीं, खुदावंद भी हमारे साथ है कि नहीं। अरे आंखें बंद हो जाती है। दे आर ऑन द रॉन्ग ट्रैक, इनका ट्रैक ही रॉन्ग था। लेकिन दूसरी बात यहां पर लिखा हुआ है 15वीं-16वीं आयत में, ये बातचीत कर रहे थे, आपस में बहस मुबासा कर रहे थे। यीशु आ गया, लेकिन साथ ही अगली बात लिखी गई, इनकी आंखें बंद कर दी गई। इट मीन्स इट्स अ डिवाइन प्लान। यीशु आया तो एक्सीडेंटली बंद नहीं हुई, देयर इज अ प्लान बिहाइंड। पीछे खुदावंद का एक मकसद था। अनवर भाई गौर करने वाली गल है, इन्हां आयतां तो उत्ते पढ़ो, यीशु दे आने तो पहले खुदावंद ने फरिश्ता भेजा, फरिश्ते ने आके बहनों को मैसेज दिया, तो इन्हों को भी फरिश्ता कल छड़ दे, इन्हों को आप आने की लोड़ सी। और इनके पास भी आप फरिश्ता भेज देते तो काम चल जाना सी। लेकिन यहाँ पे खुदावंद फरिश्ता नहीं भेज रहा, यहाँ पे यीशु आप आ रहा है। बहनों के पास फरिश्ता भेजा, भाइयों के पास यीशु खुद विजिट कर रहा है। व्हाट इज द रीजन? ऊपर लिखा हुआ कि बहनों को जब फरिश्ते ने पैगाम दिया, नाल फरिश्ते ने याद दिलाया। अरे याद करो, जब वो गलील में था उसने कहा था कि वो मसलूब होगा लेकिन तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा। वहां पर लिखा हुआ बहनों को याद आया। मैसेज काफी था बहनों के लिए, क्योंकि मैसेज सुन के उनको खुदावंद का कलाम याद आ गया। और वही मैसेज आके जब बहनों ने भाइयों को दिया, किसी एक भरा ने भी ओल्ड टेस्टमेंट खोल के देखने की कोशिश नहीं की थी। अब वेरीफाई करिए कलाम होया, वाकई गल्लां इंज लिखिया ने। अरे किसी एक ने भी बाइबल नहीं खोली, उंज ही सुनिया तो मुंह वट के बह गए ने। की गल हुई। फरिश्ते सिर्फ पैगाम दे सकते हैं, तालीम नहीं दे सकते। भाइयों को तालीम की जरूरत थी, इसलिए यीशु खुद आ रहा है यहाँ पे। अरे यहाँ पर इनको टीचिंग चाहिए थी, यहाँ पे यीशु खुद आ रहा है। लेकिन सवाल ये, आपने तालीम देनी तो फिर आंखें क्यों बंद की? खुदावंद के कलाम में उनकी आंखें बंद कर दी गई, क्योंकि खुदावंद ये चाहता था कि अपनी जाहिरी आंखों से पहले इनके दिल की आंखें रोशन हो। अरे ये कलाम की रूह से देखने की कोशिश करें, हु इज जीसस। ये कलाम में से देखें कि खुदावंद ने जो बड़ी नो इंसान से वादे किए थे, देखो उन वादों की तकमील हुई। ये कलाम में मसीहा को ढूंढे तो यीशु मिल जाएगा। खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ है, उसने मूसा सब नबियों और नविश्तों को
کھول کے جتنی باتیں اس کے حق میں لکھی تھی وہ سب ان کو بیان کر دی۔ یہودیوں نے پرانے عہد نامے کو 3 حصوں میں تقسیم کر رکھا ہے، تناک بولتے ہیں، TNK، ٹی سے تورا جس میں موسیٰ کی 5 کتابیں آتے ہیں، نبیوں کی جو صحیفے ہیں ان کو نوین کہتے ہیں، اور پھر ہسٹری اور پوئٹری کی جتنی کتابیں ہیں ان کو کتوبین کہتے ہیں۔ تو ہر لفظ کا پہلا الفابیٹ جوڑو TNK، تناک بنتا ہے۔ یہ مطلب خداوند یسوع مسیح نے موسیٰ کی کتابوں میں سے، نبیوں کے صحیفوں میں سے اور نوشتوں میں سے اس کے حق میں جو جو باتیں لکھی ہوئی تھی، خداوند یسوع مسیح نے ہولی ہولی کلام کھول کے ایکسپلین کرنا شروع کرتا۔ there is a Bible study۔ ارے ان کے پاس کلام کا نالج تو تھا لیکن انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی، ابھی دل کا کھلنا، ذہن کا کھلنا باقی تھا۔ ایتھے سٹڈی سیشن چل پیا، اٹس اے بائبل سٹڈی سیشن۔ اور یاد رکھیے گا کہ کوئی بھی بائبل سٹڈی سیشن یسوع کے بغیر ممکن نہیں ہو سکتا۔ ارے آپ کلام کھولیے، لیکن اگر خداوند کی حضوری نہیں ہے تو کلام کی باتیں سمجھ نہیں آئیں گی۔ آج بھی غیر مسیح بتھیرے لوگ بائبل کھول دینے، لیکن وہ بائبل اس لیے نہیں کھولتے کہ یسوع کو ڈھونڈا جائے۔ ارے وہ تو یسوع پہ کیچڑ اچھالنے کے لیے کھولتے ہیں، انہیں بائبل میں یسوع نہیں ملتا۔ لیکن وہ جو یسوع کو تلاش کرنے کے لیے کلام کھولتے ہیں ان کی ملاقات یسوع سے ہو جاتی ہے، یسوع مل جاتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ ارے خداوند چاہتا تھا کہ یہ لوگ کلام کی روح سے دیکھنا سیکھ لیں، یسوع کون ہے اور یسوع کس طرح سے مل سکتا ہے۔ یسوع نے پتا سی میں چلے جانا آسمان تے، ارے میں آسمان پر چلا جاؤں گا مگر تمہیں کل کو کوئی گمراہ نہ کر دے۔ آؤ دیکھو یسوع یہودیہ میں آیا، یروشلم میں آیا، سامریہ میں آیا، اگر کوئی ایسا دعویٰ کرے تو وہ جھوٹا ہوگا۔ ارے یسوع سے ملاقات کرنی تو جا اپنی کوٹھڑی میں جا، دروازہ بند کر، کلام کھول، تیری ملاقات یسوع سے ہو جائے گی۔ ہاللیلویہ۔ یسوع سے ملنا ہے تو بائبل کھول لیجئے۔ بتھیرے لوگ دعویٰ کر دے رہے پیسہ ان تے پتہ نہیں لگتا یسوع کی میں گلا کردا ہے۔ اگر کوئی ایسا شخص ملے جو یہ کہے کہ وہ نہیں جانتا یسوع کیسے بات کرتا ہے، ایدا مطلب یو آر ناٹ بائبل ریڈر۔ ارے تم بائبل نہیں پڑھتے، کیونکہ وہ جو بائبل پڑھتے ہیں یسوع ان سے بات کرتا ہے، ارے یسوع ان سے کلام کرتا ہے، ارے وہ یسوع کی حضوری اور اس کے جلال کو دیکھتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ This is the Bible study session۔ یسوع کے بغیر کوئی بائبل سٹڈی نہیں ہو سکتی۔ ارے یہ میسج ہے آپ کے لیے اور میرے لیے۔ What is your lifestyle؟ کتنی بائبل سٹڈی، 24 گھنٹے میں کتنا وقت آپ خداوند کے کلام کو دیتے ہو؟ ارے میں کتنا غور ان چیپٹرز، ان کتابوں، ان حوالوں پہ کرتا ہوں، کتنی کمنٹریز، کتنی تفسیریں دیکھی، کتنا میں نے جستجو کے ساتھ ان حوالوں کو چھاننے، ان کو تلاش کرنے کی کوشش کی۔ What is your lifestyle؟ مجھے اور آپ کو بائبل سٹڈی کی ضرورت ہے۔ اور مسیح کی پہچان میں بڑھنا ہے تو گہرے میں جانا ہوگا اور گہرا کھودنا ہوگا۔ پرانا عہد نامہ کھول لو، میٹھے پانی کے چشمے ایویں نہیں نکلتے تھے، گہرا کھودنا پڑتا تھا۔ ارے یہ خداوند کا کلام ہے، اس کی مٹھاس، اس کا فلیور لینا ہے تو گہرا کھودنا پڑے گا، ارے گہرے میں جانا پڑے گا۔ یسوع سے ملاقات کرنی ہے تو بائبل کھولنی پڑے گی۔ صحیفوں میں یسوع ملے گا، زبوروں میں یسوع ملے گا، ارے خطوں میں یسوع ملے گا۔ یسوع سے ملاقات چاہیے تو خداوند کا کلام کھولنا پڑے گا۔ یسوع نے پیٹرن دیتا، ارے کل کو تمہیں کوئی گمراہ نہ کر دے، آؤ ویزے لوائیے، چلیے امریکہ، کینیڈا، آسٹریلیا، یسوع آ گیا۔ ارے نو، دیٹ از رانگ۔ تو جتھے بیٹھے اوتھے ہی بیٹھ کے بائبل کھول، یسوع تجھے وہیں پہ مل جائے گا۔ ہاللیلویہ۔ پہلی بات بروکن، دوسری بات بلائنڈ، تیسری بات برن۔
आग से जल उठे, रूह की आग से जल गए ये लोग। खुदा उनका कलाम कहता है यीशु आगे बढ़ जाना चाहता था, उन्होंने ढक लिया। खुदा उनका कलाम कहता है उन्होंने रोक लिया और यीशु को दावत दी। यीशु कभी भी फोर्सफुली मेहमान नहीं बनता। कलाम खुल गया, सहीफिया च पता लग गया, ओ जीसस, अब खुदावंद मुंतजर है, व्हाट इज योर रिएक्शन। अब अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई, अब पहचान हो गई यीशु की, अब आपका क्या रिएक्शन होगा। और बाइबल के अंदर बड़े कम ऐसी फैमिलीज हैं जिन्होंने यीशु को अपने घर में उतारा। लाखों की भीड़ थी यीशु के पीछे, लेकिन उन्होंने घर लेके जाने वाले बड़े थोड़े से लोग सन। उनमें से एक ये भी है, इन्होंने यीशु को अपने घर में उतारा। और लिखा हुआ है कि जब खाना खाने का टाइम आया, यीशु ने रोटी तोड़ी। 2 मिनट वेट करो, यीशु ने क्यों रोटी तोड़ी? यहूदी कल्चर में मेजबान सारे एहतमाम करता है, मेजबान सर्व करता है, तो यीशु तो मेहमान सी होते। लेकिन जब डिनर का टाइम आया, लिखा हुआ कि यीशु ने रोटी ली, शुक्र करके तोड़ी। इसका मतलब कि यीशु को जब बतौर मेहमान दावत दी जाती है तो वो उस खानदान में मेहमान नहीं रहता बल्कि मेजबान बन जाता है। हालेलुया। अरे आप यीशु को अपनी जिंदगी में दावत दीजिए, अपने घर में दावत दीजिए। वो मेहमान बन के बैठा ना रहेगा बल्कि खुद हाथ बढ़ाएगा, मेजबान बन जाएगा, हर चीज को ब्लेस करेगा और बरकत देगा। हालेलुया। वो मेजबान बन जाता है, वो आगे बढ़ के खुद सारी जिम्मेदारियां ले लेता है। मेजबान के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है मैनेज करने की, मुहैया करने की, हर चीज को एडजस्ट करने की। जब यीशु आएगा फिर मैनेजमेंट वो अपने हाथ में ले लेगा, फिर वो आप मैनेज करेगा, फिर हर शय वो आप एडजस्ट करेगा, क्योंकि फिर वो मेहमान ना रहेगा, फिर तो वो मेजबान बन जाएगा। हालेलुया। खुदा उनके कलाम में लिखा यीशु ना गल्ला करदे आ रहे ने, नहीं पता लगा। यीशु दा मैसेज ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਟੀਚਿੰਗ ਲੈਂਦੇ ਆ ਰਹੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ। लेकिन घर आके ਜਦੋਂ ਯीशु ने रोटी तोड़ी, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਖੁੱਲ ਗਈਆਂ, इनकी आंखें खुल गई, इन्होंने पता लग गया यस दिस इज जीसस। अरे ये तो यीशु है। रोटी तोड़न लगे होया की? मैं किसी ने सवाल किया, उन्होंने कहा कि आखिरी फसा के मौका पे जिस तरह से यीशु ने रोटी तोड़ी, इन्होंने वो अंदाज वेख्या तो यह समझ गए रॉन्ग। आखिरी फसा पे यीशु के 12 शागिर्द थे, दो में तो है ही नहीं सन। इन्होंने की पता आखिरी फसा यीशु की रोटी तोड़ी। यहाँ पे जब यीशु रोटी तोड़ रहा, इन्होंने फौरन पता लग गया ही इज जीसस। अरे ये यीशु है। यीशु मेजबान पे है, मेज पे है बतौर मेजबान। यीशु ने रोटी ली, रोटी लोग लेकिन जब उसने तोड़ी उनकी आंखें खुल गई, ये यीशु है। क्योंकि जब रोटी के लिए यीशु ने हाथ बढ़ाए, उन्हें यीशु के वो कीलों वाले जख्मों वाले हाथ नजर आए। अरे ये तो कोई नबी नहीं, अरे ये तो हमारा मसीहा है। अरे वो लोग जो यीशु की फेलोशिप, उसकी नजदीकी में आते हैं, उसके कफारे, उसके दुखों को वो करीब से देखते हैं और जान जाते हैं ही इज जीसस। अरे ये कोई रसूल नहीं, कोई माहिर उस्ताद नहीं, कोई नबी नहीं, अरे ये तो हमारा खुदावंद है। अरे ये तो यीशु है जो मर गया था, हाँ अब देखो वो जिंदा हो गया और अब्दुल आबाद जिंदा रहेगा। हालेलुया। आइए उसके लिए जोरदार तालियां बजाएं। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। लिखा खुदावंद यीशु उनकी आंखों से गायब हो गया। ये खुदावंद जो बताना चाहता था वो काम हो गया। और लिखा हुआ उनके दिल जोश से भरे हुए थे और अब वो शेयर कर रहे हैं आपस में, नहीं भाई, कि जब वो राह में हमारे ऊपर कलाम को, सहीफों को खोल रहा था, हमारे दिल जोश से ना बढ़ते जा रहे थे। इंग्लिश में लिखा हुआ आवर हार्ट्स आर बर्निंग। रूद यज्ञ पापड़ बल गया सी अंदर। जब कलाम खुलता है तो जाने जोश से भर जाती है। खुदावंद की हजूरी का निशान है ये। अरे जब सहीफे खुलने शुरू हो जाए, अंडरस्टैंडिंग डेवलप होनी शुरू हो जाए, गल समझनी आनी शुरू हो जाए, तो वो जाने वो दिल जोश से भरने शुरू हो जाते हैं। और अगर जोश से भरने शुरू हो जाए, समझ आइए खुदावंद की हजूरी और पाक रूह की जुम्बश यहाँ मौजूद है। हालेलुया। ये कहते हैं हम जोश से भर गए, रूह की आग तो पांबड़ बल उठे। सूरज डूब चुका, तारीख बदल चुकी, लेकिन ये इन्होंने इंतजार ना किया, ओसे वाले उठे तो वापस तौर पे। अरे जिनके अंदर आग जली होती है
وہ وقت کا انتظار نہیں کرتے، وہ گواہی دینے کے لیے بے چین رہتے ہیں۔ اے اوسے والے اٹھے، واپس لوٹے مسیحا کی گواہی دینے کے لیے۔ ارے وہ جن کو خداوند چھو لیتا ہے، ارے وہ جن پہ صلیب کا مکاشفہ کھل جاتا ہے، وہ جانے خاموش نہیں رہتی، وہ بے چین رہتی ہے۔ انہوں بھی ملیے، انہوں بھی ملیے، انہوں بھی دسیے، ارے میں نے یسوع کا تجربہ کیا ہے، ارے میں نے یسوع کو دیکھا ہے، یسوع زندہ ہے۔ ہاللیلویہ! آئیے زوردار تالیاں بجائیں۔ ہاللیلویہ! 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 یسوع زندہ ہے، اس نے اپنا آپ ان پہ ظاہر کیا۔ ارے تم زندہ یسوع سے ملنا چاہتے ہو تو آج یسوع کو یہاں پہ نہیں، اپنے ساتھ روم میں لے کے جائیے۔ They are the blessed families، وہ خاندان مبارک ہیں جنہیں صرف باروں بار آپ ہی نہیں برکتہ لیندے، بلکہ یسوع کو اپنے ساتھ اپنے گھر لے کے جاتے ہیں۔ وہ اپنے خاندان، اپنے بیوی بچوں سے بھی یسوع کی ملاقات کراتے ہیں۔ میں نے برکت پائی، ارے یہ بھی برکت پائے، یہ بھی برکت پائے۔ جو بھید جو مکاشفہ مجھ پہ کھلا، ارے یہ جان، یہ جان، یہ جان، ارے یہ جاننے ان سے غافل نہ رہے۔ آئے یسوع سے ملاقات کیجئے، آج یسوع کو اپنے ساتھ لے کے جائیے۔ جاننا چاہتے ہو یسوع کے پاس آپ کے لیے کیا پیغام ہے، تو جب اپنے اپنے روم میں جائیے تو یہ بند کر کے پرچھتی تے نہیں رکھنی، ارے اس کو کھولیے، ارے اس کو کھولیں، اس کو پڑھیں۔ آپ کے لیے پیغام ہے اس میں یسوع کی طرف سے، اس یسوع سے جو موت اور قبر پر غالب آیا۔ ارے وہ زندہ یسوع آپ سے ملنے کے لیے بے چین ہے۔ اس کو مہمان بنا کے بلائیے، وہ میزبان بن کے اپنا جلال ظاہر کرے گا۔ ہاللیلویہ! آئیے ہم سب اپنے قدموں پہ کھڑے ہوں، ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں، خداوند کی شکر گزاری کریں، کیونکہ وہ اپنے وعدہ کے موافق ہمارے درمیان موجود ہے۔ کوئی زبان یہاں خاموش نہ رہے۔ آئے ہم سب اپنے لبوں کو کھولیں۔ او پریز ہاللیلویہ جیسس، او ہاللیلویہ، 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 او ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، او پریز جیسس۔ اپنے لبوں کو کھولیے، خداوند کا روح یہاں موجود ہے۔ او گلوری ٹو جیسس، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ جیسس۔ آسمان اور زمین کے خالق اور مالک، زندہ جلالی آسمانی باپ، دل کی گہرائیوں سے خداوند ہم شکر گزاری کرتے ہیں آج کی خوبصورت گھڑی کے لیے، اس خوبصورت شام کے لیے، اس وقت کے لیے۔ آپ کے لوگ، آپ کی چراگاہ کی بھیڑیں خداوند آپ کے تخت کے سامنے سرنگوں ہیں۔ خداوند یسوع جی اپنے بچوں کو چھوئیے اور ہم سبوں کو یہ فضل بخشیے کہ ہم ہر روز پاک کلام کی جگالی کرنے والے بنے، تاکہ خداوند ہم ہر روز آپ سے ملاقات کریں۔ خداوند یسوع جی کلام کی گہری سمجھ اپنے بچوں کو عطا کیجئے، دل کی آنکھوں کو روشن کیجئے، تاکہ ہم آپ کو دنیا میں نہیں بلکہ خداوند یسوع جی جب جب کلام کھولیں آپ سے ملاقات کریں۔ خداوند اپنے بچوں کو بڑی برکت دیجئے، اپنے کلام کی قدرت کے وسیلہ سے چھوئیے، بلیس کیجئے، روحانی طور پر آپ میں پیوستہ ہونے کا فضل عطا کیجئے۔ تمام جانیں جو آپ کے تخت کے سامنے سرنگوں ہیں، ایک ایک جان پہ آپ کی انوائنٹنگ، آپ کی بلیسنگ، آپ کا مسا مانگتے ہیں۔ خداوند یسوع جی سوہار چرچ کی کلیسیا روحانی طور پر بادشاہ اور کلیسیا بن جائے، جو کلام کی گہری باتوں کو بخوبی طور پر انڈرسٹینڈ کرنے والی کلیسیا بن جائے۔ اپنے بچوں کو چھوئیے، بلیس کیجئے، بڑی برکت دیجئے۔ یہ سب کچھ مانگتے ہیں مسیح یسوع کے زندہ جلالی اور قدوس نام میں، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند اپنے کلام کے وسیلہ سے تمام سننے والوں کو بڑی برکت عنایت فرمائے۔ گاڈ بلیس یو آل۔